अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं लियाकत राज पर। नाज़रीन, आज गुफ्तगू होगी बलूचिस्तान की तब्दील सूरत हाल पर। जो तेज़ी के साथ बलूचिस्तान की सियासी सूरत हाल तब्दील होती हुई नज़र आ रही है। क्या बलूचिस्तान के BP-21 में वोट जलाए जाने और हब के सिविक सेंटर में लगी आग का कोई नतीजा निकलेगा या नहीं निकलेगा? क्या सदर आसिफ अली जरदारी ने जो वहाँ के वज़ीर आला है बलूचिस्तान के सरफराज बुख्ती साहब, उनसे रब्ता करके BP-21 की निशस्त उनसे मांगी थी या नहीं मांगी थी? क्या मीर अली हसन ज़हरी, चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान, शकील IG बलूचिस्तान और उसके अलावा वज़ीर आला बलूचिस्तान को हटाने में कामयाब हो जाएंगे या नहीं हो जाएंगे? मुक़्तदर हल्के क्या सोच रहे हैं? पहले आते हैं कि सिंध बलूचिस्तान के बॉर्डर पर जो इलाका है हब का, वहाँ सिंध से माइग्रेट करके जाने वाले मीर अली हसन ज़हरी का कहना है कि वो उनके आबा व अजदाद इसी इलाके से बिलोंग करते हैं और इनके बड़ों की यहाँ पर कब्रें हैं। उन्होंने अपना वहाँ जो है वो आलीशान महल बनवा दिया और सियासत में उन्होंने दिलचस्पी रखी थी। खासतौर पर उन्हें बड़ी कामयाबी कुदूस बज़ंजो साहब के दौर में मिली थी, जब वो वज़ीर आला थे और स्याह सफेद के मालिक IG जो बलूचिस्तान का लगवाना चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान के हवाले से भी अली हसन ज़हरी के लोग थे। सेनेट के इंतखाब हुए तो बाप पार्टी से उनकी समीना ममता ज़हरी बीवी सेनेटर बन गई और 2024 के इलेक्शन में वो हब की निशस्त BP-21 से इलेक्शन में उन्होंने हिस्सा लिया और वो इलेक्शन तनाज़े में पड़ गई। और उसके बाद मकामी अदालतों से लेकर इलेक्शन कमीशन तक, इलेक्शन कमीशन से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक ये मामला चलता गया, लेकिन फैसला किसी के हक में नहीं आया। सुप्रीम कोर्ट ने, जो आईनी अदालतें बनी हैं अभी, उन्होंने फैसला दिया कि ये गिनती करवाई जाए दोबारा। जब दोबारा गिनती होती है तो वहाँ के जो मजिस्ट्रेट के फराइज अंजाम दे रहे थे अली रजा खोसो, उसको जो है वो बलूचिस्तान हुकूमत ने मुअत्तल किया। उसके बावजूद भी गिनती चलती रही और अली हसन ज़हरी को कामयाब करार दिया गया। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साले भोतानी साहब चले गए और वहां से उन्होंने इससे लिया कि ईद के बाद ये गिनती होगी दोबारा। लेकिन ईद के बाद गिनती क्या होनी थी? जो हब सिविक सेंटर में वोट पड़े हुए थे गिनती वाले, उनको ही आग लगा दी गई। बलूचिस्तान में मीम्स चल रहे हैं कि वो जली हुई खाक, अगर आपसे फैसला किसी के हक में नहीं हो रहा है तो जली हुई खाक को अदलिया के तराजू में तोल लें और जिसकी जो है वो पलड़ा भारी हो उसको वो निशस्त दे दें। सो बहरहाल बलूचिस्तान के अंदर काफी सूरत हाल है। पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के कई रहनुमा अली हसन ज़हरी को जाती नोयत के बयान देने का कह रहे हैं और अली हसन ज़हरी के हवाले से कहते हैं कि ये उनका जाती बयान है, पीपुल्स पार्टी का नहीं है। लेकिन आपने देख लिया कि अली हसन ज़हरी ने सीनियर नायब सदर का ओहदा आसिफ अली जरदारी से ले लिया और बलूचिस्तान में वो सीनियर नायब सदर है। अगला अहदाफ जो हदफ है वो अली हसन ज़हरी का है कि वो बलूचिस्तान के अंदर जैसे शफीक मेंगल हो गए, वो खुशदार के NA 256 से पीपुल्स पार्टी के अब कैंडिडेट हैं, तो वो पीपुल्स पार्टी में लोगों को शमूलियत भी करवा रहे हैं। आसिफ अली जरदारी का आशीर्वाद भी है और हमें जरा बताते हैं कि आसिफ अली जरदारी ने उन पर जो शफकत का हाथ रखा है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुख्ती साहब से भी आसिफ अली जरदारी ने खुसूसी तौर पर रब्ता करके ये सीट मांगी थी BP-21 की, जो हब में अब नतीजा क्या भी आए और नतीजा कैसा भी अखज हो, वो इलेक्शन के जो बैलेट पेपर थे वही जल गए, खाकिस्तर हो गए, तो अब नताज कैसे आएंगे अवाम अच्छी तरह इनको जो है वो समझ सकता है। तो उनका अगला टारगेट वज़ीर आला है, उनका अगला टारगेट जो है वो चीफ सेक्रेटरी है, उनका अगला टारगेट जो है वो IG बलूचिस्तान है। वो चाह रहे हैं कि ये तीनों ओहदे अली हसन ज़हरी के लिए मशहूर है कि अगर उनका नतीजा जो 2024 के इलेक्शन में उनके हक में आ जाता या वो जीत जाते वहां से, तो कैंडिडेट वज़ीर आला के जरूर होते। न जीते थे तभी जो है वो खुलकर खेलने के आदी हैं और खुलकर खेलते भी हैं और काफी चीजों में जो है वो वज़ीर आला को परेशान भी कर दिया है। शफीक मेंगल किस रास्ते से पीपुल्स पार्टी में आए हैं ये सभी जानते हैं और किस तरह उन्होंने जो है वो पीपुल्स पार्टी में किन हालात में जो है वो शिरकत की है। पहले वो जालावान अवामी पैनल के सियासत कर रहे थे और गालम गलोच की जो फिजा थी उस पर जो है वो जो बलूचिस्तान असेंबली है उन्होंने एक मजूमती करारदाद भी पास की। सादिक उमरानी कहते हैं कि
وہی جیلا ہے. علی حسن زہری کا پیپلز پارٹی کے ساتھ ذاتی کوئی لگاؤ یا تعلق نہیں ہے. ان کا سندھ سے تعلق ہے, کراچی سے تعلق ہے, یا نواب شاہ سے تعلق ہے. میمن گوٹ بلوچستان کو نہ سمجھا جائے, لیکن اس کے برعکس آپ نے دیکھ لیا ہوگا کہ پیپلز پارٹی کے جو اس وقت چیئرمین ہے پارلیمنٹیرین کے آصف علی زرداری, انہوں نے ان کو سینئر نائب صدر کا عہدہ دے دیا. اور سینئر نائب صدر کا عہدہ اسی لیے دیا ہے تاکہ پیپلز پارٹی کے جو رہنما ان کے خلاف بیان بازی دے رہے تھے وہ دے بھی صحیح تو ان کی کوئی اہمیت حاصل ان کو نہ ہو. صادق عمرانی ہو گیا, علی مدد جتک ہو گیا, یہ سائیڈ لائن ہے جو وزیر اعلیٰ بلوچستان ہے ان کے. لیکن علی حسن زہری نے وہاں پر جو ہے وہ کافی اپنی لابیز بنانے کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے, اور دیگر جو اپوزیشن جماعتیں ہیں ان سے مل کر جو ہے وہ وزیر اعلیٰ سندھ کو ہٹانے کے لیے سرگرم ہے. اور ان کو جو ہے وہ کافی چیزیں سامنے آئی ہیں کہ بیڈ گورننس ہے اور یہ سسٹم کو بہتر طریقے سے نہیں چلا رہے ہیں. سارا جو سسٹم ہے ان کا جو ہے وہ فیل ہو چکا ہے, وزیر اعلیٰ کا وغیرہ وغیرہ. چیف سیکریٹری جو کافی عرصہ وہاں رہے ہیں شکیل قادر, ان کو بھی ہٹانے کے لیے جو ہے وہ سرگرم عمل ہے. آئی جی سندھ کو جو ہے وہ یہ پہلا چیف سیکریٹری ناظرین جو اس وقت ہیں جو نگران سیٹ اپ میں آئے تھے, جن کو جو ہے وہ نگران وزیر اعظم نے ان کو انوار الحق نے جو ہے لگوایا تھا کہ چیف سیکریٹری آپ بنے, اور جو ہے وہ اس سے لے کر آج تک وہ چیف سیکریٹری ہیں. حالانکہ چیف سیکریٹری جتنے بھی بلوچستان کے اندر آئے ہیں وہ اتنا عرصہ نہیں رہے ہیں. پیپلز پارٹی بہرحال 2 حصوں میں تقسیم ہو چکی ہے. اور بڑی بات یہ ہے ناظرین, آپ کو بتاتا چلوں کہ اوکیلی صاحب آئے ان کے دور میں, وہ علی حسن زہری کہتے ہیں کہ لے کر آئے تھے, اور آئی جی جو خالد شیخ تھے بلوچستان کے ان کو بھی علی حسن زہری لے آئے تھے. اب وہ چاہتے ہیں کہ یہ سارا پرانا سسٹم ان کے ہاتھ میں آ جائے, اور وزیر اعلیٰ کے خلاف جو ہے وہ عدم اعتماد کی تحریک لہڑی, گرگیج اور بھی کئی ایسے لوگ ہیں پیپلز پارٹی کے ایم پی جو اس موجودہ وزیر اعلیٰ کے خلاف ہیں. آج بلوچستان کے اندر ایک صحافی ہیں مقبول جعفر, ان کو اغوا کیا گیا ہے, اور ان پر اس نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ ان پر جو ہے وہ مقدمے بنائے جائیں گے, اور مقدمے بنائے جانے کے سے وہ خوف زدہ نہیں ہے. مقبول جعفر کو اغوا کیا گیا ہے. اس کے علاوہ ہزار گنجی ہے جو کوٹیا کا شہر ہے, اس میں نامعلوم, یہ نامعلوم کا ایک سیریل ہے, وہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ نامعلوم مسلح ملزمان نے جان علی ہزارہ کو قتل کر دیا ہے. ایک نوجوان ہے جو دکان پہ بیٹھا ہوا تھا. بلوچستان سے اچھی خبریں اسی لیے سننے میں نہیں آ رہی ہے کہ بلوچستان کے اندر سیاسی اسٹیبلٹی نہیں ہے, اور سیاسی ہم آہنگی بھی نہیں ہے, اور سیاسی جو لوگ ہیں ان کی جو صورتحال ہے وہ بتدریج خراب ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. جیسے یہ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی وہ کس طرح چل رہے ہیں, ان کو ہٹانے کے لیے کتنی کوششیں کی جا رہی ہیں, اور مقتدر حلقے چاہ رہے ہیں کہ یہ وزیر اعلیٰ رہے. اور کھجدار سے اگر بات کی جائے تو عطالہ مینگل صاحب کے فرزند جو ہے وہ بی این پی کے جو مینگل گروپ کے سربراہ ہیں اختر جان مینگل, انہوں نے جو ہے وہ قومی اسمبلی کی نشست سے استعفیٰ دی, اور شفیق مینگل کو ان کی جگہ پر لایا گیا ہے پیپلز پارٹی میں. پیپلز پارٹی میں دیا گیا ہے یہ, اور پیپلز پارٹی میں اگر اقتدار ادھر ادھر ہو گیا تو یہ رہیں گے بھی نہیں. اور بلوچستان میں 25 سال سے یہ سنتے آ رہے ہیں کہ نامعلوم حکمرانی چلا رہے ہیں, نامعلوم عدلیہ کو چلا رہے ہیں, نامعلوم پارلیمان کو چلا رہے ہیں, نامعلوم حکومت کو چلا رہے ہیں. لوگوں کو اغوا, قتل اور دیگر جو وارداتیں ہو رہی ہیں ان کا بھی پتہ چلا ہے کہ یہ بھی نامعلوم ہے. اور نامعلوم جب معلوم ہو جائیں گے تو پھر ناظرین کیا ہوگا. بلوچستان کی صورتحال کو اسی لیے سادہ اور جو ہے وہ نہیں لیا جائے, کیونکہ بلوچستان میں ایسی چیزیں ہونے جا رہی ہیں جو آگے چل کر تشویشناک ہو سکتی ہیں. نازک دور, نازک مرحلہ, اور جو رسا کشی ہے جماعتوں کے مابین, اور وہاں کے جو اقتدار کے اصل خالق ہیں وہ تماشا دیکھ رہے ہیں, اور بلوچستان تماشا بنتا جا رہا ہے.